अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद रखती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबसे राज़ी हो जाए। मैं दिन रात में आपके लिए अल्लाह से दुआ गो हूँ, क्योंकि कोई ना कोई तो है जो आपके पीछे जो है दुआएं करता है। आप मेरे लिए करते होंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीम। तो मेरे प्यारे बच्चों, वीडियो को पूरा सुनने और इसको देखने से पहले जो है आप जो है इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करके अपने लिए सदका जारिया बनाइए, क्योंकि ये सदका जारिया तो मरने के बाद भी रहेगा। कहते हैं कि अपने लिए सदका कर दो तो मुसीबतें तकलीफ़ें दूर हो जाती हैं। तो अब आते हैं हम अपने मौजू की तरफ कि हमारा असल जो आज का मौजू है उसको शुरू करते हैं। नहम्दु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत आसिया और फ़िरौन की शादी की पहली रात कैसे गुजरी। तो ये पूरी वीडियो को सुनिएगा, तो फिर कानों की खिड़कियों से सुन के दिल के कानों की खिड़कियों से सुन के इसको दिल में पूरा उतारिएगा। अल्लाह ताला आपके मेरे अमान को मजबूत करे। तो मेरे प्यारे बच्चों, हज़रत आसिया जो है उनका जो वाक़या है वो आपके सामने रखा जा रहा है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मेरे अज़ीज़ व कारब, मेरे मोहसन, मेरे प्यारे बच्चों, जिस अज़ीम ख़तून का ज़िक्र करने वाली हूँ, जिस अज़ीम ख़तून का ज़िक्र करने वाले हैं, इन्हें हमारे प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है चार पाक बाज़ ख़वातीन में शामिल किया है। इन चार पाक बाज़ ख़वातीन के जो नाम हैं, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम रज़ी अल्लाह ताला, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। आज की हमारी जो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम हैं, आज की हमारी इस वीडियो का आगाज़ अपने दौर के फ़िरौन मिस्र और इसकी बीवी हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम से है। फ़िरौन ने रुबान बिन वलीद की पोती हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को शादी का पैगाम भिजवाया। किसको? हज़रत रुबान बिन वलीद की पोती हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को शादी का पैगाम भिजवाया, जो कि बेहद हुस्न व जमाल की मलका थी। इतनी खूबसूरत थी कि सुभान अल्लाह, देखते ही देख रह जाएं। हुस्न व जमाल की मलका थी। नाज़रीन गरामी, हम आपको आगाह करते चलें कि रियान बिन वलीद कदीम मिस्र का बादशाह था, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में मौजूद था। रियान बिन वलीद मिस्र का जो था बादशाह था, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दौर में मौजूद था। तो मेरे प्यारे बच्चों, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर ईमान भी ले आया था, और यही वो बादशाह है कि जिसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अज़ीज़ मिस्र बनाया था। चनाचा जब हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को फ़िरौन ने शादी का पैगाम भिजवाया, तो ये पैगाम हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम के साथ साथ इनके वालिद को भी नागवार गुजरा। हज़रत आसिया को तो गुजरना ही था, लेकिन उनके वालिद को भी नागवार गुजरा, क्योंकि फ़िरौन एक बदनाम ज़माना हुक्मरान था, जो पहले जो बदनाम हो जाए अपनी हुकूमत के दौर में, यूथिया बन जाए, तो बदनाम ज़माना हुक्मरान था, जो पहले दिन से ही अपने जुल्म और बराबरियत की वजह से हर ज़बान ज़्यादा आम था। लेकिन फ़िरौन क्योंकि बादशाह बरबियत की वजह से हर ज़बान ज़्यादा आम था, लेकिन फ़िरौन क्योंकि बादशाहत की ताकत रखता था, तो इसने अपनी हुक्मरानी के ज़ोर पर हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम से शादी कर ली। ज़बरदस्ती जिसको कहा जाए कि मैंने इसको पाना है। आज के वक्त में भी जो दौलत के घमंड में होते हैं, दौलत के जोर में कहते हैं हम आप बच्ची को अगवा करके ले जाएंगे। ऐसे वाक़ये सुनने में देखने में आपके और मेरे सामने आ रहे हैं। ये उस वक़्त की बात है कि उसने ज़बरदस्ती जो थी उससे शादी कर ली। इस बात से खौफज़दा किया गया कि अगर वो शादी करने से इनकार करेंगी तो इनके वालिदैन को कत्ल ही कर दिया जाएगा, ख़त्म कर दिया जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, मेरे अज़ीज़ बच्चों, ये अल्लाह ताला की हिकमत और रहमत का ही
मौजज़ा था कि शादी होने के बावजूद भी अल्लाह ताला ने हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम को नापाक फ़िरौन से महफूज रखा, नापाक फ़िरौन से महफूज रखा, और वो आप पर कादिर ना हो सका, ना आ सका। मुफस्सिरीन के इस अहवाल से कुछ रवायत ये है कि जब भी फ़िरौन हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम से हम बिस्तरी के लिए कमरे में दाखिल होता तो अल्लाह ताला अपनी हिकमत से इस पर नींद का ऐसा गलबा कर देते। सुभान अल्लाह, ये तो मैंने अपनी ज़िंदगी में तजर्बा देखा है मेरे प्यारे बच्चों, कि अल्लाह जिसकी मदद करना चाहता है उसे ऐसे वहशी इंसान से बचा लेता है। नींद का ऐसा गलबा कर देता, तारी हो जाता कि वो सारी रात अपनी मदहोशी में सोया रहता। मगर रवायात में ये भी बताया गया है कि अल्लाह ताला ने फ़िरौन को नामर्द कर दिया था। तो मेरे प्यारे बच्चों, फ़िरौन को नामर्द कर दिया था, जिसकी वजह से वो हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम से सोहबत ना कर सका। बास ने ये भी लिखा है कि फ़िरौन को एक ऐसी अजीब बीमारी में मुब्तला कर दिया गया कि वो तबीबों के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक सारी उम्र सोहबत ना कर सकता था, क्योंकि तबीबों ने बताया था। चनाचा इन तमाम मामलात का दारोमदार जो था हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की करम नवाजी थी। अंदर कोई ना कोई हिकमत होती है, जो ये बातें हो जाती। कोई मर्द होते हैं अपनी बीवियों पे खर्च नहीं करते, परेशान करते हैं, तो उनका कोई ना कोई नुकसान हो जाता है। हम नहीं समझते, जब हम गौर करें, अगर हिकमत अल्लाह की देखें तो इसमें कोई ना कोई रब की तरफ से है। तो मेरे प्यारे बच्चों, कि वो सोहबत ना कर सकता था, ये अल्लाह का ख़ास करम था। ऐसी मेरे प्यारे बच्चों, ऐसी अजीब बीमारी में मुब्तला कर दिया था कि वो सोहबत ना कर सकता था। चनाचा इन तमाम मामलात का दारोमदार हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम पर अल्लाह की करम नवाजी थी। अल्लाह ताला ने इन्हें नापाक फ़िरौन से महफूज रखना था। नाज़रीन इकराम, मेरे मोहतरम, मेरे अज़ीज़, मेरे प्यारे, मेरे मोहसन, मेरे दिल से दुआएं लेने वाले बच्चों, जो था रवायात में आता है कि फ़िरौन की एक बेटी का भी जिक्र मिलता है, मगर वो बेटी फ़िरौन जो था, फ़िरौन की अपनी औलाद नहीं थी, इन्होंने इसे लेकर पाला था। एक रात का वाक़या है कि जब फ़िरौन अपनी आरामगाह में आराम कर रहा था तो इसने ख्वाब में देखा कि इसका महल नाबूद हो गया है, निस्तो नाबूद हो गया है। खौफ वहशत से इसका पूरा जो वजूद है वो लरसने लगा, यूं यूं करने लगा, लरसने लगा। इसने नजूमियों को बुलाकर इनसे अपने इस ख्वाब की तमीर पूछी। तो नजूमियों ने कहा कि अन करीब बनी इसराइल का एक बच्चा महल को निस्तो नाबूद कर देगा, इसकी सल्तनत को मस्मार कर देगा। आपकी इस खौफ में फ़िरौन ने हुक्म दिया, क्या हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जिसके यहाँ भी लड़का पैदा हो इसे कत्ल कर दिया जाए, इसे ख़त्म कर दिया जाए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो इनकी वालदा ने फ़िरौन के सिपाहियों के डर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक संदूक में रखकर दरिया में बहा दिया। अल्लाह दिल में डालता है, उसकी हिकमतें पीछे होती हैं जिनके मुताबिक अमल हो रहा होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, उसको एक संदूक में बंद करके उसको दरिया में बहा दिया। फ़िरौन के महल से, यानी महल के पास से बहती थी जो नहर, उसमें बहा दिया। ये संदूक वहाँ से बहता हुआ इस नहर में जा पहुँचा। फ़िरौन ने हुक्म दिया कि इस महल में लाकर खोला जाए। उसके जो बंदे छोड़े हुए थे उन्होंने उठा लिया कि लाकर महल में खोला जाए। जब संदूक को महल में लाकर खोला गया तो इसमें से एक खूबसूरत बच्चा निकला। कबती ज़बान में पानी को मी और दरख्त को सा कहते हैं। ये संदूक पानी को यानी मुँह और दरख्त को सा कहते हैं। ये संदूक पानी और दरख्तों के दरमियान पाया गया। कहाँ? पानी और दरख्तों के दरमियान वो संदूक पाया गया। तो इस वजह से हज़रत आसिया ने आपका नाम मूसा रखा। हज़रत आसिया ने आपका नाम मूसा रखा। आसिया ने जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे
پر نور دیکھا تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا بیٹا بنا لیا، اور پھر فرعون سے کہنے لگیں کہ یہ بچہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو۔ لیکن فرعون کہنے لگا اسے تم رکھ لو، مجھے اس کی یعنی کوئی پرواہ نہیں۔ کیا کہا؟ اسے تم رکھ لو اور مجھے اس کی پرواہ نہیں۔ تو میرے پیارے بچوں، دوستو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یعنی اسے قتل نہ کرو، لیکن فرعون کہنے لگا اسے تم رکھ لو، مجھے اس کی کوئی حاجت نہیں، کوئی پرواہ نہیں۔ دوستو، پیارے عزیزوں، پیارے بچوں، پیاری بہنوں، پیاری دوستو، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کیا کیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی جو تھا فرعون پہ حملے کے اس جملے کے پیش نظر یہ فرمایا تھا کہ اگر فرعون بھی اس بات کا اقرار کرتا کہ بچہ اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تو اللہ تعالیٰ ضرور اسے ہدایت عطا فرما دیتا۔ اس نے اسی وقت کیا بولا؟ تم رکھ لو، مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی حاجت نہیں، اور تم خود رکھ لو۔ کیا کہنے لگا؟ مجھے ضرور، اگر کہتا یہ میری بھی ضرورت ہوگا تو میرے پیارے بچوں اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیتا اللہ، لیکن اس نے فکرہ کون سا بولا کہ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ضرور اسے اگر وہ یہ لفظ کہہ دیتا تو اس کے جو ہے ہدایت عطا فرما دیتا، جیسے حضرت آسیہ کو عطا فرمائی تھی۔ حضرت آسیہ علیہ السلام کو اللہ پاک نے قرآن میں عورتوں کے لیے بہترین نمونہ قرار دیا، اور انہیں ایک فضیلت یہ بھی عطا کی کہ جنت میں حضرت آسیہ علیہ السلام کا نکاح پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوگا۔ سبحان اللہ، کر دیا جائے گا۔ حضرت آسیہ علیہ السلام شادی کے پہلے دن سے ہی فرعون کے ظالمانہ اور کافرانہ اقدامات کے سخت خلاف تھیں، دل ہی دل میں پہاڑ بن کر کھڑی رہیں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اعلان نبوت کیا اور محل میں جادوگروں سے مقابلہ کیا تو یہ دیکھ کر حضرت آسیہ آپ پر ایمان لے آئی تھیں۔ کافی دنوں تک انہوں نے اس بات کو فرعون سے چھپائے رکھا اور اس سے بات کو ظاہر نہیں ہونے دیا، مگر جب فرعون نے اپنی جھوٹی خدائی کا دعویٰ کرنا شروع کیا اور لوگوں سے خود کو سجدہ کروانے لگا کہ مجھے سجدے کرنے شروع کروائے، تو پھر میری پیاری بیٹیوں حضرت آسیہ علیہ السلام نے فرعون کی مخالفت کرنا اپنا دینی فرض سمجھ لیا اور اس کی مخالفت میں اس کے مد مقابل آ گئی، کھڑی ہو گئی۔ جیسے بندہ مضبوط ہو جاتا ہے، اللہ آپ کو مجھے بھی مضبوطیاں دے، تو میرے پیارے بچوں مد مقابل کھڑی ہو گئی اور اس عمل کی سخت مخالفت کی۔ فرعون کو جب اس بات کا پتہ چلا کہ ان کی بیوی موسیٰ علیہ السلام پر خدا پر ایمان لا چکی ہے تو اس نے حضرت آسیہ پر بھی اپنا ظلم اور جبر کے دروازے کھول دیے، اور وہ ہر روز دن رات ان کو مختلف اذیتیں تکلیفیں دینے لگا، مگر جسے اللہ تعالیٰ کی ہدایت نصیب ہو جائے تو وہ پھر کسی بھی ظلم و ستم کے آگے صبر کا ایک پہاڑ بن جایا کرتے ہیں۔ حضرت آسیہ علیہ السلام فرعون کے جبروں اور ظلم کو سہتی رہیں، مگر اپنے ایمان پر ثابت قدم رہیں۔ اللہ آپ کا میرا ایمان ثابت قدم رکھے، آمین یا رب العالمین۔ اتنی جو ہے سخت آزمائشوں سے آپ کو مجھے بچائے، کیونکہ ہم کمزور ہیں۔ ثابت قدم رہی، بہت زیادہ کوشش کی تاکہ کسی نہ کسی طرح حضرت آسیہ کو ان کے عقیدے سے گمراہ کر سکے، مگر حضرت آسیہ بھی اس کی تمام کوششوں کو ناکام بنا کر صرف خدا وحدہ لا شریک کی توحید بیان کرتی رہیں۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چاہنے والے فرعون کے سپاہیوں کے ہاتھوں ظلم و ستم کی بھینٹ چڑھتے رہیں اور انہیں بے دردی سے قتل کیا جاتا رہا ہر بار، یہاں تک کہ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان
لانے والے ایک شخص کو جسے قرآن کریم نے مومن آل فرعون کہہ کر مخاطب کیا ہے، اسے بھی بے دردی سے قتل کر دیا، جس کے بعد حضرت آسیہ کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور اب انہوں نے فرعون کو کھل کر اپنی تنقید اور مخالفت کا نشانہ بنانا شروع کر دیا۔ اس پر فرعون میں غیظ و غضب کی آگ بھڑک اٹھی اور اس نے اپنی زوجہ محترمہ آسیہ کو بہت ہی دردناک طریقے سے اذیتیں پہنچائیں۔ اس ظالم نے ان پر جبر و ظلم کے آسمان توڑ دیے اور انہیں جو تھا میخیں کر دیا، چاروں کونٹوں میں اس کے میخیں لگا دی لوہے کی، اور آپ کو گاڑ دیا گیا، ننگا کر کے باندھ دیا گیا۔ درِ قدیم میں یہ سزا انتہائی ظلم کی ایک علامت ہوا کرتی تھی کہ بندوں کو برہنہ ننگا کر کے اس کے ہاتھ پاؤں کو کیل گاڑ دیے جائیں، اسے باندھ دیا جائے۔ تو جب میرے پیارے بچوں لوگوں کو ان کے ہاتھوں پیروں میں میخیں گاڑ کر انہیں اذیت دی جاتی تھی، اور یہ اذیت حضرت آسیہ علیہ السلام کو بھی دی جا رہی تھی، اور جب اس ظالم کو اس سزا سے بھی تسکین نہ ملی تو اس نے بھاری پتھر آپ کے اوپر رکھ کر انہیں ریت پر دھوپ میں ڈال دیا اور ان کا پانی بھی بند کر دیا۔ ناظرین گرامی، میرے محسن، میرے پیارے بچوں، میری عزیز بہنوں، دوستوں، بیٹیوں، اس سزا کی عبرت کو صرف محسوس کرنے سے ہی صاحب اساس انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اس کا ایمان بنتا ہے کہ میں نے دین سے نہیں بھٹکنا، دین کو نہیں چھوڑنا، اس پہ میں نے ڈٹنا ہے۔ سوچئے اللہ کی جس نیک بندی پر یہ ظلم ڈھائے جا رہے تھے، اس کا ایمان کتنا ثابت قدم تھا۔ اللہ ہمارے ایمان مضبوط کر دے، مگر ہمیں آزمائشوں سے بچا لے کہ وہ پھر بھی وہ جو تھا وحدہ لا شریک کی توحید بیان کرتی نہیں۔ میں گواہی دیتی ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ ایک روایت میں اس ظلم اور بربریت کی ایک انتہا کو یوں بھی بیان کیا جاتا، کیا کہتی نہیں؟ اللہ ایک ہے، جس نے مجھے بنایا، جس کے قبضے میں میری جان ہے، اللہ ایک ہے۔ تو ظلم و بربریت کی ایک انتہا کو یوں بھی بیان کیا گیا ہے کہ فرعون نے حضرت آسیہ کی کھال تک اتار دی، اوپر کی گوشت رہ گیا، پھر ان پر چٹانوں کو گرا کر انہیں شہید کر دیا۔ آپ کے مزار پر انوار مصری میں ہی واقع ہے کہ تاریخ انسانی میں حضرت آسیہ کا ایمان پر قائم رہنا اور ان کا صبر اور عزم و استقامت جو ہے ایک بہت بڑا جو ہے درس ہے۔ اور بے شک اللہ تعالیٰ نے عورت کو بہت صبر سے نوازا ہے، اور جب اس صبر میں اللہ تعالیٰ کے ایمان کی طاقت شامل ہو جاتی ہے تو وہ ایک چٹان کی صورت اختیار کر جاتی ہے جو ہر طرح کے ظلم و ستم کے سامنے مضبوط کھڑی رہ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے ایسی مضبوطی دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑا یہ درس ہے آپ کے میرے لیے۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے عورت کو بہت صبر سے نوازا ہے، جب اس صبر پر اللہ تعالیٰ کے ایمان کی طاقت شامل ہو جاتی ہے تو وہ ایک چٹان کی صورت اختیار کر لیتی ہے جو ہر طرح کے ظلم و ستم کے سامنے مضبوط کھڑی رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی اس طرح کا ایمان اور ثابت قدمی نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ حضرت آسیہ علیہ السلام جو تھی بیٹا اتنی مضبوط تھی، اس نے اللہ سے دعا بھی کی تھی کہ اللہ مجھے اپنے قرب میں جنت میں گھر دے دے۔ قرآن پاک کی آیت ہے کہ اللہ مجھے اپنے قرب میں گھر دے دے، مجھے یہ کچھ نہیں چاہیے، مجھے تو چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اوپر سگنل جو تھے وہ جاری کر دیے کہ یہ میرے پیغمبر کی بیوی ہوگی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے پیغمبر کی بیوی ہوگی۔ دنیا میں یہ عورت تھی جس کا نکاح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے حکم سے اللہ نے فرما دیا، جنت میں بھی یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے دین میں
ایسی مضبوطیاں عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ دن رات میں ہمیں ایسی بندگی کی توفیق دے جو میرے رب کی رضا ہے. اللہ ہمیں ایسے سجود، ایسی قیام، ایسے رکوع کرنے کی توفیق دے اور دل سے ایمان پھوٹے جو سرسبز و شاداب باغ کی طرح ہو جائے. میرے بچوں میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، آپ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ تعالیٰ آپ کی میری حفاظت